वाह हैदर साहब, आपका ही इंतजार था। उसके अंदर दाखिल होते ही नादर ने तंजीह अंदाज में कहा, अड्डे में इस वक्त गैंग के तमाम लड़के मौजूद थे। अड्डे के बाहर दूर दूर तक रास्ता वो रास्ते से आते हुए इलाका मकीनों के चेहरे पर वो तासर देख चुका था। वो सब उसे देखकर चौंकने हुए थे, लेकिन उसे किसी की परवाह नहीं थी। नादर गुस्सीली कहर आलूदा निगाहों से उसका चेहरा देखता रहा। हैदर खामोश था, माथे पर इनगित बल थे, आंखें सुर्ख थीं, चेहरा भी सुर्ख हो रहा था, कनपट्टी की रगें भीजी हुई थी। बोल, ये क्या था? नादर की दहशत आवाज अड्डे में गूंजी। हैदर चुपचाप खड़ा नादर की आंखों में देखता रहा। नादर अपनी जगह से उठकर उसकी तरफ बढ़ा और उसका गिरबान पकड़कर उसे झटका दिया। हैदर ने नरमी से अपना गिरबान छुड़ाया। क्या था ये साले? हाँ बोल, क्या था? वो फिर चिल्लाया। साले सारे जमाने में अपनी शक्ल दिखा दी। देख लो, मैं गबरू जवान हूँ, हैदर पठान हूँ, कपड़े उतरवाता हूँ बाबू लोगों के। पंचोली गैंग का कमांडर खुद उठकर जाता है, लोगों के कपड़े उतरवाता है। क्या आग थी तेरे अंदर है? किसके पीछे बावला कुत्ता बना फिर रहा है? कौन है वो तोती? उस्ताद, हैदर की आवाज बुलंद होती घराहट में तब्दील हुई। इसकी आंखें गुस्से की शिद्दत से फैली। वो बेइख्तियार तयशदा होकर नादर की जाने बढ़ा। मोहसिन झटके से सामने आया और हैदर को पीछे धकेला। पागल हो गया है? मोहसिन ने कंपकपाते लहजे में उसे शांत करना चाहा। नादर की आंखें फटी रह गई। हैरत का शिद्दत से वो 2 कदम पीछे हटा था। तमाम लड़कों को सांप सूख गया। हैदर के अंदाज में बगावत थी जिसने वहां मौजूद हर एक को लहजा दिया था। एक लड़की के पीछे भाई आज उस्ताद हो गया। नादर के लहजे में अचानक ही एक दर्द उठा। हैदर ने सर झुका लिया। माफ कर दो, वो पेशमानी से बोला। नादर ने उसका फौरन नादम होना परसुकून कर गया। पूरी तरह हाथ से नहीं निकला था, उसी के पास था। दिल को सुकून आया, लेकिन बाज़े और वो कहर आलूदा निगाहों से उसे घूरता रहा। इज्जत पर बात आ गई थी। हैदर बोला, इज्जत? तेरी इज्जत? वो तेरी इज्जत बन गई? कौन है वो खुशबख्त जिसके लिए ये पत्थर मोम हो रहा है? अपनी कीमत भूल रहा है, अपनी ताकत भूल रहा है। तू हैदर पठान है, दिलशाद नगर का वारिस है। इतनी तेरी औकात बहुत ऊपर है चीते, यूं सड़क पर ना रोल। नादर घबराते हुए बोला, क्या तू नहीं जानता कल को ये इलाका तेरे को संभालना है? मालूम है। हैदर आस्तगी से बोला, अभी शुरुआत है, पीछे हट जा। मैं कह रहा हूँ, मैं तेरे को इस इश्क व आशिकी के चक्कर में नहीं जाने दूंगा। तेरे पर मेरी मेहनत है, तू मेरा सारा अफसाना है। नादर ने कहा। हैदर ने साबत में सर हिलाया। दूर रहे उस लड़की से चीते, दुनिया क्या बोलेगी? एक लड़की के लिए अपना इलाका छोड़ दिया। क्या बोल रहा हूँ? हाँ, समझ गया। हैदर ने सर झुकाकर साबत में सर हिलाया। नाम क्या है? नाम नहीं बताऊंगा। हैदर ने झुका हुआ सर नफी में हिला दिया। साले, फिर तू लड़की के लिए मेरे आगे जबान चलाएगा? बता, कौन है, कहाँ रहती है? भाई, नहीं बताऊंगा मैं, हैदर ने खतियत से भरपूर लहजे में कहा। नादर का गुस्से से खून खोल उठा। उसने मेज पर रखी गन उठाकर उसके कंधे का निशाना बांधा और गोली चला दी। गोली हैदर का कंधा छूते हुए गुजर गई। लड़कों को ऐसी सजा देना यहाँ आम था। इनकी गलतियों पर ऐसे ही हाथ पैरों पर गोलियां चलाकर लीडर सजाए देता था। हैदर ने कहते हुए अपना कंधा थामा और बेयकीन निगाहों से हैदर को देखा। बाकी तमाम लड़के भी हैरत रह गए थे। हैदर को मिलने वाली ये पहली सजा थी, लेकिन नादिर जानता था ये बहुत जरूरी था। बता, कौन है वो घबराया। सीने में उतार दो गोली। नहीं बताऊंगा, वो अब के जिद्दी अंदाज में बोला। नादिर ने जबड़े भींच कर उसको घूरा। इसी पर अड्डे का मस्करी गेट बजा। एक लड़के ने आगे बढ़कर गेट खोला। एसपी अपनी पुलिस की वर्दी में मुमलिस अपने साथ कई सिपाही लिए अंदर दाखिल हुए। ये खड़े हैं सातों। नादर ने एक तरफ सर झुकाए खड़े लड़कों की तरफ इशारा किया। एक खरोच तक नहीं आनी चाहिए किसी को भी, समझ गया? नादर ने सद मेहरी से कहा। एसपी खामोश निगाहों से हैदर को देखने लगा। ये हैदर पठान है ना? एसपी ने नादर की जानिब देखकर पूछा। हाँ है। तो लड़की का रिश्ता देना है तेरे को? चल काम कर अपना, लेके जा इनको। नादर ने उसे बुरी तरह झड़क दिया। एसपी खामोशी से उसकी जानिब देखता बाहर निकल गया। हैदर भी अपना कंधा थामे बाहर की जानिब बढ़ने लगा। बाहर पुलिस की गाड़ी में वो सब सवार हो रहे थे। एसपी वैन के बाहर खड़ा हैदर को देख रहा था। हैदर इन पर निगाह डाले बगैर अपनी बाइक स्टार्ट की और वहां से चला गया। डॉक्टर उसे इंजेक्शन और दवाई देकर जा चुका था। राबिया खातून इस कदर फिक्रमंद थी कि उन्हें हैदर के जाने की खबर ही ना हुई
हुई। इन्हें तो ये भी मालूम ना था कि वो अंदर दाखिल होकर खामोशी से उसे निगाहों में भरकर जा चुका था। दफाता खजरा की पलकों में जिन्स हुई, क्योंकि गैंगस्टर गैंगस्टर वो ज़हरे लब हैदर गैंगस्टर वो ज़हरे लब बड़बड़ाती तकलीफ से सर पटकने लगी। उसके सर में फिर दर्द उठा था। अम्मी, उसने दिलखराश चीख मारी और पलंग पर उठ बैठी। हैदर पठान नामी गैंगस्टर। अम्मी, अम्मी नहीं अम्मी। वो हंसानी अंदाज में चीखती पलंग से उतरते ही जमीन पर गिर पड़ी। राबिया खातून दौड़ती हुई अंदर दाखिल हुई। खिजरा उसे इस तरह जमीन पर पड़े बुरी तरह रोता देख वो बुरी तरह डर गई। क्या हुआ मेरी बच्ची खिजरा? उन्होंने उसे उठाकर सीने से लगाया। खिजरा माँ के करीब पाकर मजीद तड़प उठी और बुलंद आवाज में रोने लगी। अम्मी नहीं अम्मी, अम्मी मुझे क्या हो रहा है? सर दर्द हो रहा है बहुत अम्मी। वो बुरी तरह हर्ट हो रही थी। राबी खातून के हाथ पांव फूलने लगे। वज़ेरे लब मुख्तलिफ आयतें पढ़ती इस पर फूंकने लगी। खंजरा बुरी तरह सिसकती रही। राबी खातून ने आहिस्तगी से उसे सहारा देकर पलंग पर बिठाया। खिजरा हम सिसक रही थी। अम्मी, उसने अपनी भीगी हुई पलकें उठाकर माँ की आंखों में देखा। जी मेरी जान, बताओ ना अम्मी को क्या हुआ है? हाँ बताओ। राबी खातून का दिल कट कर रह गया। उन्होंने बेख्तियार उसे गले लगाया। खिजरा कुछ कह ना सकी, फूट फूट कर रो दी। राबिया खातून बेहद परेशान सी उसका सर सहलाती रही। हैदर अपने फ्लैट में मौजूद था। चेहरे पर इंतहा की तकलीफ थी। सोफे की पुश्त पर सर गिराए वो आंखें मूंदे हुए था। उसकी कनपट्टी की रगें शिद्दत से तनी हुई थी। उसका सर दर्द से फटा जा रहा था। नीली शर्ट पर खून के धब्बे थे। उसने जख्म तक साफ ना किया था। दफाता उसने आंख खोलकर दीवार गिर घड़ी पर निगाह डाली। रात के 11:30 बज रहे थे। वो अड्डे से आने के बाद से इसी मकाम पर इसी अंदाज में बैठा था। उठकर पानी तक ना पिया था। हलक में प्याज की शिद्दत से कांटे बुझ रहे थे, चुभ रहे थे। उसके जहन में खजरा का चेहरा हलचल मचाए हुए था। दिल उसकी आवाज़ सुनने को बुरी तरह तड़प रहा था, लेकिन उसने खुद पर जबर करने का एक बार फिर इरादा कर लिया था। वो खुद तकलीफ सह सकता था, लेकिन खजरा को तकलीफ नहीं देना चाहता था, नहीं दे सकता था, दे ही नहीं सकता था। उसका रोना, उसका बेहोश होना, वो सब उसके दिल पर क़यामत बनकर उतरे थे। वो खुद सह सकता था, लेकिन खजरा। इसी पर फ्लैट का दरवाज़ा बजा। हैदर जानता था मोहसिन हो सकता है, इसीलिए बेपरवाह बना यूं ही आंखें मोड़े लेटा रहा। फ्लैट का दरवाज़ा मुसलसल बजता रहा। दस्तक की आवाज़ उसकी सब बातों पर हथौड़े बनकर बरस रही थी। आंखें तकलीफ से भेज कर उसने खुद में हिम्मत मुजब करते हुए उठने की कोशिश की। लड़खड़ाता दरवाजे तक आया। दरवाज़ा खोलती वो साख्त रह गया। बेख्तियार 2 कदम पीछे हटा। सामने खजरा खड़ी थी, स्पाट चेहरा लिए, आंखों में एक कहर हलोरे ले रहा था। हैदर ने बेख्तियार नजरें झुका ली। खिजरा अंदर दाखिल हुई। निगाहें एक पल के लिए भी हैदर के चेहरे से ना हटी। मेरी तरफ देखे हैं, खिजरा ने सख्त लहजे में कहा। उसका लहजा हैदर के दिल में खंजर बनकर उतरा। उसने बमुश्किल आंखें उठाई। खिजरा झपट कर आगे बढ़ी और बेज़रे उस पर थप्पड़ बरसाने लगी। हैदर फरिश्ता समझती थी मैं आपको, फरिश्ता कहती थी, फरिश्ता। वो बुरी तरह रो रही थी। हैदर ने उसके दोनों हाथ पकड़ लिए। उसकी आंखों में तकलीफ के आसार थे। खिजरा की आंखों में जाने क्या था कि जो हैदर को तड़पा रहा था। उसने आहिस्तगी से उसके हाथ छोड़ दिए और उल्टे कदमों पीछे हटने लगा। खिजरा दोनों हाथ चेहरे पर रखे बुरी तरह रोती वहीं बैठ गई और सर घुटनों पर रखकर दोनों हाथ घुटनों के गद लपेट लिए। हैदर की आंखों में तकलीफ थी। वो भी हारे हुए अंदाज में मेज के पास बैठ गया और दोनों हाथों से चेहरा ढांप लिया। खिजरा की सिसकियां बुलंद होती गई। हैदर ने चेहरा उठाया और बेबसी से उसकी जानिब देखता रहा। जाओ खिजरा, बमुश्किल उसने लफ्ज जोड़कर अदा किए। क्यों जाऊं? हाँ क्यों जाऊं? झटके से सर उठाकर वो उस पर चिल्लाई। नहीं जाऊंगी तो क्या कर लेंगे? गोली चलाएंगे? हाँ कमांडर साहब, क्या करेंगे? मेरा भी सर काट कर फुटबॉल खेलेंगे? क्या करेंगे? हाँ बोले। वो झटके से उठकर उसके करीब आई। किसी के जज्बातों से यूं खेला जाता है? वो चिल्लाई। चीखते हुए उसकी आवाज़ फिर भर आई और वो फिर रोने लगी। हैदर का सर फटने लगा। चली जाओ खिजरा, हैदर ने बामुश्किल कहा। नहीं जाऊंगी मिस्टर हैदर पठान, पहले मुझे मेरे सवालात के जवाब दे। वह हलक के बल चिल्लाई। तबीयत ठीक नहीं है तुम्हारी और ख़राब हो जाएगी, हैदर ने परेशानी से कहा। वो बुरी तरह परेशान हो रहा था। उसका सर दर्द से फट रहा था। उसका लहजा उसे तड़पा रहा था। उसके आंसू क़यामत है। वो रोना
اس کا رونا عذاب جیسا لگ رہا تھا۔ حیدر کو خود سے نفرت محسوس ہونے لگی۔ میں خود سے نفرت کرنا چاہتی ہوں خود سے کہ آپ جیسے منافق، جھوٹے اور گھٹیا انسان سے محبت کی، وہ قہر آلودہ لہجے میں بولی۔ حیدر نے تکلیف سے لب بھیج لیے لیکن کچھ کہا نہیں۔ کیوں کیا یہ سب؟ کیوں کھیلتے رہے؟ ہاں، شرم نہیں آئی اپنی حقیقت چھپاتے ہوئے؟ کیا کیا نہیں سوچتی تھی میں؟ یوں کیا جاتا ہے کسی کے ساتھ؟ شرم نہیں آئی آپ کو؟ او شرم کی بات بھی میں کس سے کر رہی ہوں؟ آپ تو حیدر پٹھان ہے، نہ قاتل، ایک قاتل، گنڈا موالی، شرابی۔ آخر آپ میں انسانیت ہو بھی کیسے سکتی ہے؟ یہ سب تو معمولی بات ہے نا آپ کے لیے۔ ہجرت کی بدگمانیاں اس کے دل میں پل پر خنجر اتار رہی تھی۔ اس کی آنکھیں ضد کی شدت سے سرخ ہو رہی تھی۔ لعنت ہو حیدر آپ پر، آپ اس دنیا کے گھٹیا ترین انسان ہیں، نفرت کے قابل ہے آپ، نفرت، صرف اور صرف نفرت کے۔ وہ اس پر چیخی تھی۔ ٹھیک ہے، تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، اب جاؤ یہاں سے۔ حیدر نے اسے کوئی وضاحت دینے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ یہی ٹھیک تھا کہ وہ اس سے نفرت کرنے لگے اور یہ دردناک قصہ یہی ختم ہو جائے۔ چلی جاؤ گی، مجھے میرا جواب دے، حضرہ نے درشکتی سے پوچھا۔ کیا جواب چاہیے؟ حیدر نے آہستگی سے پوچھا۔ کیوں کیا یہ سب؟ اپنے مطلب کے لیے۔ محبت نہیں کرتا میں کسی سے بھی، تم میری بھی زندگی کی پہلی لڑکی نہیں ہو، میں ہر لڑکی کے ساتھ یہی کرتا ہوں۔ یہی ہے جواب، اب تم جا سکتی ہو۔ حیدر نے دل پر پتھر رکھ کر کہا اور چہرہ گھما لیا۔ ہجرا بھی یقینی سے اس کی طرف دیکھتی رہی۔ محبت نہیں ہے مجھ سے؟ ہجرا نے کانپتے لہجے میں پوچھا تھا۔ نہیں، حیدر نے آنکھیں اور لب بیچ کر کہا۔ میری آنکھوں میں دیکھ کر کہیں کہ آپ نے مجھ سے مطلب کے لیے تعلق رکھا اور آپ مجھ سے محبت نہیں کرتے۔ ہجرا نے سخت مہری سے کہا۔ حیدر یوں ہی رخ موڑے کھڑا رہا۔ ہاں، نہیں کرتا۔ حیدر فوراً بولا، میری طرف دیکھ کر۔ وہ ٹھہر کر سلگتے لہجے میں بولی، میں ہر لڑکی سے اس لیے تعلق رکھتا تو پھر مطلب پورا کیوں نہیں کیا؟ خضرا نے فوراً سوال کیا۔ تم چلی جاؤ خضرا، میں تم سے مزید کوئی تعلق تو میں کون سا آپ سے بات کرنے کے لیے مری جا رہی ہوں؟ وہ تڑک کر بولی۔ حیدر کے دل میں تکلیف کی شدید لہر اٹھی تھی۔ ٹھیک ہے، چلی جاؤ۔ حیدر نے اسے جانے کا کہا۔ میرے سوال کا میری آنکھوں میں دیکھ کر جواب دیں اور پھر آپ دیکھیں گے میری نفرت کیا چیز ہے۔ خضر نے سلگتے ہوئے انگارے حیدر کے دل پر اتارے۔ ہاں تو کرو نفرت، میں نے روکا ہے؟ حیدر کی آنکھوں میں اس بار آنسو تھے جس سے اس نے بے دردی سے پیچھے دھکیلا۔ میں تم سے محبت نہیں کرتا، اس کا لہجہ لڑکھڑایا تھا۔ لہجہ تک ساتھ نہیں دے رہا۔ محبت تو آپ کو بہت ہے مجھ سے حیدر۔ وہ طنزیہ انداز میں مسکرائی۔ کہیں دل میں ایک دھڑس ملی تھی۔ اس کی شخصیت میں فریب تھا، محبت میں نہیں۔ چلی جاؤ نہیں ہے محبت، حیدر نے ہارے ہوئے لہجے میں کہا۔ مجھ سے جھوٹ بولیں گے تو چلے گا حیدر، خود سے جھوٹ نہ بولیں۔ اس کے لہجے میں ایک کرب ہلکورے لے رہا تھا۔ سچ کہہ دیا تو کہیں کا نہیں رہوں گا، وہ زہرے لب بڑبڑایا، اور جھوٹ کہہ دیا تو میرے نہیں رہیں گے۔ میری غیر موجودگی میں جو محسوس ہوا اسے سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، اگر میری کمی محسوس ہو تو سمجھ لیجیے گا، فیصلہ ابھی باقی ہے۔ وہ کہتی ہوئی باہر کی جانب بڑھ گئی۔ حیدر نمک کا مجسمہ بنا وہیں کھڑا رہ گیا۔ اس کا آخری جملہ ایک نئی قیامت ثابت ہوا تھا۔ وہ بے آواز روتی تیزی سے سیڑھیاں اترتی اپنے گھر میں داخل ہوئی اور گیٹ بند کرتی دروازے کے ساتھ ہی بیٹھ گئی۔ اس کی سانس بری طرح پھول چکی تھی، لب بھیجتی بمشکل آنسوؤں کو روکنے کی کوشش کرتے ہوئے اس نے اٹھنے کی ہمت کی اور ہارے قدموں سے چلتی اپنے کمرے میں آئی جہاں رابعہ خاتون گہری نیند سو رہی تھی۔ خضرا کئی منٹ اپنے کمرے کے دروازے پر کھڑی بے آواز روتی رہی۔ ضبط کی آخری حدیں پھلانگ کر سسکیاں لبوں سے آزاد ہونے کو مچلنے لگی تو وہ تیزی سے غسل خانے کی جانب دوڑ گئی اور کافی دیر تک غسل خانے میں بیٹھی روتی رہی۔ نادر صبح ہوتے ہی اڈے میں آ پہنچا۔ اڈے میں معمول کی کاروائیاں جاری تھیں۔ محسن بھی وہیں موجود تھا۔ عموماً نادر اڈے پر اتنی صبح نہیں آیا کرتا تھا، لیکن حالات کا تقاضا تھا کہ اسے ان دنوں چوکس رہنا پڑ رہا تھا۔ چیتا نہیں آیا؟ وہ تو کل شام سے ہی نہیں آیا استاد، راجو نامی گیسٹر نے کہا۔ فون کر محسن اسے ہو، نادر نے حکم دیا۔ بھائی ابھی پریشان ہے، تھوڑا ایک آدھا دن آرام کرنے دو۔ محسن جو حیدر سے دلی لگاؤ رکھتا تھا عاجزی سے بولا۔ آرام؟ کیسا آرام؟ چیتا ہے وہ، اسے میں نے کمانڈر بنایا ہے، اسے میں نے ٹریننگ دی ہے، چٹان بنایا ہے، وہ ان باتوں کو سر پر سوار کرنے والا نہیں ہے۔ ایک ہفتہ نہیں لگے گا اسے اب اس ٹنٹے سے نکلنے میں۔ فون لگا اس کو بلا ابھی، بلکہ جا تو پیچھے جا اس کے، نادر نے سختی سے کہا۔ محسن
खामोशी से गन औरता बाहर निकल गया। उसके जाते ही नादा ने कुछ लड़कों को अंदर आने का हुक्म दिया और खुद भी अंदरूनी हाल की जाने बढ़ गया। पता करो उस लड़की का, जरा हमें भी तो पता चले कि वो हूर कौन है जिसके पीछे मेरा चीता बाबला हो जा रहा है। नादर के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट थी। कैसे उस्ताद? राजू ने उलझ कर सवाल किया। साले हराम खोरो, ये भी मैं बताऊंगा। वो तपे हुए लहजे में बोला। उस्ताद, उस दिन हैदर भाई मुझ पर गर्म हो गया था। जानी नामी लड़का बोला। क्यों? नादर चौंका। कह रहा था गुलशन गली के आसपास कहीं दिखूं ना, नहीं दिखूं वरना टुकड़े करके वहां के कुत्तों को डाल देगा। वो बोला। हाँ याद आया उस्ताद, उस दिन जानी की गर्दन दबोच ली थी हैदर भाई ने। राजू ने फौरन से कहा। अच्छा। नादर ने थोड़ी खिंचाते हुए अच्छा को खींचा। लड़के उसके हुक्म के मुंतजर खड़े रहे। ऐसा करो, जरा ये पता लगाओ कि ये रोशन गली की कौन सी लड़कियां जाती है उस कॉलेज में। क्या नाम था कॉलेज का? नादर ने राजू की तरफ देखकर पूछा। वुमेन कॉलेज है उस्ताद, जानी ने कहा। ठीक है, लेकिन मोहसिन और हैदर को पता ना चले, समझिए? जी उस्ताद। वो ताबेदारी से बोले तो नादर ने इनको जाने का इशारा किया। राबिया खातून नींद से जागी तो खजरा को पलंग से टेक लगाए बैठा पाया। वो फौरन उसके करीब आई। रात को कहीं वो डर ना जाए या तबीयत ना बिगड़ जाए, इसलिए वो उसके पास ही सो गई थी। खजरा के माथे को छूकर बुखार का अंदाजा लगाना चाहा। मैं ठीक हूँ अम्मी। खजरा ने मुस्कुराने की कोशिश की। नाकाम कोशिश। क्या हुआ था तुम्हें खजरा? कोई कोई परेशानी है? मुझे बताओ तो। ऐसी परेशान होती रहोगी, डॉक्टर कह रहा था बहुत ज्यादा स्ट्रेस लिया है तुमने। क्या परेशानी है? उन्होंने नरमी से उसके बाल संवारते हुए पूछा। खजरा नीम आंखों से मुस्कुराती उनके सीने से आ लगी। क्या हुआ है मेरी जान, बताओ ना। उन्होंने उसकी पेट सहलाते हुए पूछा। अम्मी, मेरा प्रैक्टिकल था, वो अच्छा नहीं हुआ, मैं फेल हो सकती हूँ। वो जी कड़ा करके बोली। आज फिर उसे झूठ बोलना पड़ा। प्रैक्टिकल अच्छा नहीं हुआ, इसके लिए तुमने खुद को इतनी अजीब दी? पेपर ही तो था ना। खजरा यूं परेशान करते हैं अम्मी को, मैं कितना डर गई थी। राबिया खातून ने उसे खुद से अलग करते हुए उसके चेहरे को देखते हुए कहा। आई एम सॉरी अम्मी। उसकी आवाज़ भरने लगी। मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ, उसने खुद को बामुश्किल संभालते हुए कहा। अल्लाह तुम्हें हमेशा ठीक रखे। राबिया खातून ने उसकी पेशानी चूमते हुए कहा। अम्मी, आज परी आएगी। खजरा ने उनका ध्यान खुद पर से हटाने के लिए कहा। अरे ये तो अच्छी बात है, तुम्हारा ध्यान भी बढ़ जाएगा। चलो तुम यहीं आराम करो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता बनाती हूँ, फिर दवा लेनी है। शुक्र है तुम्हारा बुखार तो उतरा। वो उसका सर थपथपाती कमरे से निकल गई। खजरा ने उनके जाते ही अपना सर थाम लिया। वो राबिया खातून को परबिया के साथ चहलकदमी करने का कहकर नीचे पार्किंग एरिया में चली आई थी। मकसद परबिया से खुलकर बात करना थी। परबिया उसके लिए हद से ज्यादा फिक्रमंद थी, जबकि वो खुद काफी हद तक संभाल चुकी थी, लेकिन उसकी आंखों और अंदाज में एक बेचैनी सी साफ जाहिर थी। तुमने आंटी को बताया नहीं? नहीं, इन्हें पता भी नहीं चला। और बरबिया ने उलझन अमेज लहजे में कहा। अभी तक तो नहीं, खजरा ने अफसोसगी से कहा। और वो घटिया कमीना, प्लीज परी। खजरा ने बेख्तियार उसके लबों पर हाथ रखा। परबिया की आंखें हैरत व नागवारी से फैली। तुम अब भी उस शख्स के लिए मुझे चुप करवा रही हो? परबिया ने उसका हाथ लबों से हटाते हुए कहा। मुझे मालूम है उन्होंने मेरे साथ गलत किया, मुझसे अपनी हकीकत छुपाई, और मैं बहुत ज्यादा दुखी हूँ, नाराज हूँ, गुस्सा हूँ, लेकिन मुझे हैरत है इस बात पे कि मुझे बुरा लगा तुम्हारा यूं कहना। खजरा आहिस्तगी से बोली। तो मतलब तुम उस झूठे मकार इंसान से अब भी तलक रखना चाहती हो? परबिया गुस्से से बोली। ये सब कुछ बिल्कुल ही अचानक हुआ। मेरी जिंदगी और जज्बात एकदम बदल गए। कहाँ मैं सिगरेट पीने वाला मद तक पसंद नहीं करती थी, और मुझे हैदर जैसे इंसान से गहरी मोहब्बत है। मैं चाहकर भी खुद को उनकी मोहब्बत से नहीं निकाल सकती। वो ना चाहते हुए भी रो पड़ी। पर भैया ने परेशान होते हुए उसके हाथ अपने हाथ में लेकर सहलाया। प्लीज रो मत खजरा। तो क्या करूं? मैं उनसे नफरत नहीं कर पा रही ना, मेरा दिल इस पर राजी है कि मैं उनसे अपना रिश्ता खत्म कर दूं। खजरा ने अपने आंसू साफ करते हुए कहा। क्या मतलब? तुम उसके साथ रहना चाहती हो, ये सब जानते हुए भी कि वो किस तरह का इंसान है? इंसान क्या, हैवान कहना ज्यादा। यार प्लीज। खजरा बेचैन हुई थी, पर बिया ताज्जुब भरी निगाह उस पर डालती खामोश रही। सुबह 7 बजे के करीब मैं घर से निकली और हैदर के पास गई। खजरा ने कहना शुरू किया, पर बिया आंखें
حیرت سے پھیلی۔ پاگل لڑکی، وہ تمہیں نقصان پہنچا سکتا تھا؟ کبھی نہیں۔ خضرا فوراً بولی۔ اس وقت ان کی آنکھوں میں جو کچھ تھا وہ صرف میں ہی سمجھ سکتی ہوں، یا حیدر، اور کوئی نہیں۔ میرے لیے وہ حیدر ہی رہیں گے، محبت کرنے والے، بہت زیادہ محبت۔ جس حیدر کو دنیا جانتی ہے وہ مجھ سے کبھی نہیں ملا، اس سے میرا سامنا ہوا ہی نہیں۔ جو میرے سامنے ہے وہ میری محبت کا اسیر ہے، جسے خوف ہے، اس کی آنکھوں میں ایک معمولی سا خوف ہے مجھے کھونے کا۔ وہ ڈرا ہوا تھا، بہت کمزور لگ رہا تھا۔ میں نے اس وقت فیصلہ کیا کہ انہیں میں اس سب سے نکال باہر کروں گی۔ خضرا پرعزم تھی۔ خضر، یہ کوئی کہانی یا فلم نہیں ہے، اصل زندگی میں یہ اتنا آسان نہیں ہوا کرتا۔ ایسے لوگوں کی موت سائے کی طرح ان کے پیچھے رہتی ہے۔ یہ لوگ عام زندگی نہیں جی سکتے۔ کوششیں بیکار ہیں، کیوں خود کو نقصان پہنچانے پر تلی ہو؟ پری، دفعتاً اسے پکارا گیا۔ خضر چونک کر مڑی، اس نے فوراً چہرہ بے تاثر کر لیا۔ حیدر ان کی طرف بڑھنے لگا۔ خضر، چلو ادھر سے۔ پربیا نے فوراً خضر کا ہاتھ تھاما اور ایک طرف سے نکلنے کی کوشش کی۔ حیدر نے فوراً آگے آ کر اپنا ایک ہاتھ سیدھا کر کے پربیا کا راستہ روکا اور دوسرے ہاتھ سے خضرا کی کلائی تھام لی۔ خضرا بدھ بنی حیدر کا ہاتھ دیکھتی رہی، اس نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش تک نہ کی۔ خضرا، تم اس گھٹیا انسان! حیدر نے شہادت کی انگلی لبوں پر رکھ کر ایک قہر آلودہ نگاہ پربیا پر ڈالی۔ پربیا کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ حیدر نے آنکھوں کے اشارے سے اسے خضرا کا ہاتھ چھوڑنے کی تاکید کی۔ پربیا نے فوراً اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ مہاتما پری کو مجھے بچانا چاہ رہی ہیں میڈم جی؟ ایک گھوری سے ڈر کر تو آپ ہاتھ چھوڑ دیتی ہیں، حیدر نے کہتے ہوئے خضرا پر نگاہ ڈالی۔ خضرا ہونس چبھتی سرد نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ خضرا، چلو یہاں سے، پربیا منمنائی۔ چپ چاپ وہاں جا کر کھڑی ہو جاؤ۔ حیدر نے قہر آلودہ نگاہ پربیا پر ڈالی۔ پربیا ساخت رہ گئی، وہ سہم گئی تھی۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے پری۔ حیدر کی ٹون خضرا کی جانب متوجہ ہوتی ہی تبدیل ہو گئی۔ پربیا حیرت بھری نگاہوں سے کبھی حیدر کو تو کبھی خضرا کو دیکھنے لگی۔ اس سے بات کرتے ہوئے حیدر کے لہجے میں جہاں بھر کا قہر امڑ آیا تھا، جبکہ خضرا کے لیے جہاں بھر کی ملامت، جیسے اس کا بے دم غلام ہو۔ وہ بے یقین سی تھی۔ خضرا کے مقابلے کھڑے اس حیدر کو تو وہ واقعی کبھی کسی میں دیکھ نہیں سکی تھی۔ پری، اس نے خضرا کو پھر پکارا۔ بے چینی سی بھری تھی اس کی پکار میں۔ مجھے بات کرنی ہے پری، حیدر نے کہا۔ میرا ہاتھ؟ خضرا نے سنجیدگی سے اس کی نظروں میں دیکھا۔ حیدر نے فوراً سے بیشتر اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ خضرا ہاتھ سینے پر باندھے کھڑی ہوئی۔ تمہیں سنائی نہیں دیا وہاں جا کر کھڑی ہو؟ حیدر پربیا کی جانب مڑ کر سرد مہری سے بولا۔ پربیا سہم کر الٹے قدموں پیچھے ہٹی تھی۔ حیدر، یہ کیا طریقہ ہے بات کرنے کا اس سے؟ خضر تپ کر بولی۔ میں ہر ارے غیرے کی فضول باتوں کو برداشت نہیں کر سکتا پری، تمہیں حق ہے، تم باتیں سناؤ، گالیاں دو، جان سے مارو، اف تک نہیں کروں گا۔ باقی اس وقت مجھے ویسے ہی بہت زہر لگ رہے ہیں وہ لوگ جو تمہیں تم سے دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں مجھے۔ اس نے کہتے ہوئے ایک بار پھر قہر آلودہ نگاہ پربیا پر ڈالی۔ پربیا جو ان کی جانب ہی دیکھ رہی تھی فوراً نظریں چرا گئی۔ خضرا خاموش کھڑی رہی۔ مجھے پتا ہے میری غلطی ہے پری، لیکن میری غلطی نہیں ہے۔ میرا مطلب میں کیسے سمجھاؤں تمہیں؟ وہ زد چونک کر سر جھٹک گیا۔ خضرا نے اس کے چہرے پر نگاہ ڈالی۔ وہ قابل رحم لگ رہا تھا، سرخ چہرہ، سرد آنکھیں، بکھرے ہوئے بال۔ خضرا کا دل پسیجا تھا، لیکن وہ سخت دل کیے چپ چاپ کھڑی رہی۔ پری، میری طرف دیکھو نا، حیدر نے جیسے التجا کی۔ تمہیں مجھے دیکھ کر کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میں سب کیسے بتاؤں؟ حیدر جو الجھا پریشان سا کھڑا تھا بیچارگی سے بولا۔ خضرا جو پہلے ہی سب جانتی تھی اس کے باوجود چپ کھڑی رہی۔ پری، بولو نا، بولیں آپ۔ ہاں، کیسے سمجھ آئے گا، کیسے بتانا آئے گا؟ کبھی گولیوں کے سوا کچھ کیا جو نہیں ہے؟ خضرا تلخی سے بولی۔ اس پل بھی اس نے حیدر کی جانب نہیں دیکھا۔ پری، میں نے کبھی سمجھا ہی نہیں، کچھ سمجھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، سب کچھ ٹھیک تھا، میرے آنے کے بعد سب بگڑ گیا ہے نا، یہی تو کہتے ہیں آپ ہمیشہ۔ سب ٹھیک تھا، آپ کی لائف پرفیکٹ تھی، خضرا سنجیدگی سے بولی۔ حیدر چپ رہ گیا۔
चुप रह हैदर चुप रह गया। उसे बेख्तियार पिछले दिन याद आए। मेरी ज़िंदगी मुश्किल होती जा रही है, मैं पहले ठीक था। बिल्कुल, जब से तुम आई हो मेरे काम ख़राब हो रहे हैं, सब कुछ गलत हो रहा है, ज़िंदगी अजाब हो गई। चली जाओ यार, मुझे अकेला छोड़ दो। एक दिन हैदर ने यही लफ्ज़ कहे थे, लेकिन अगले 3 दिन में ही उसने दोबारा उसे फ़ोन करना शुरू कर दिया। वो यही करता था, क्यों तुम मेरा फ़ोन नहीं उठा रही? मुझसे बात करो, अब मुझे नज़रअंदाज मत करना। मैं तंग हो रहा हूँ, मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा, सब गलत हो रहा है। उसकी इन बातों को सुनकर खिजरा सर पकड़कर बैठ जाया करती थी। मैं मानता हूँ मैं ये कहता था, लेकिन सच नहीं था ये। बस मैं ज़िंदगी की अचानक तब्दीली से घबरा रहा था। मैं समझ नहीं पा रहा था कि मैं कमज़ोर क्यों पड़ रहा हूँ। मैं तुमसे पहले कभी खुद से नहीं लड़ा था, मुझे कभी किसी ने मुश्किल में नहीं डाला था। मैं कभी किसी के बारे में सोचता नहीं था, अपने बारे में भी नहीं सोचता था। जब तुम मुझे नजर आई तो मेरे अंदर जो अज़ाली शैतानी नियत थी, लेकिन मुझे खुद भी नहीं पता कि मैं तुम्हारे बारे में ऐसा सोच क्यों नहीं सका। उसके बाद तुम्हें पता है, मैंने किसी लड़की से इतनी बात नहीं की। मैं करता ही नहीं था बात, मैं बस अपने मतलब का पुजारी था। जब दिल चाहा मिल लिया, जब दिल चाहा ख़त्म कर दिया तलाक। जब मैं पहली बार तुमसे मिला, हम जब पार गए थे, उस वक्त मुझे महसूस हुआ कि तुम्हारी तरफ मेरा दिल मुझे ला रहा है, और मैं परेशान हो गया था। हैदर लम्हे भर को रुका। खजरा को उस दिन उसका अक्खड़ मिजाज और परेशान चेहरा याद आया। जब जब भाई मुझे मेरी गैर हाजिरी की वजह से डांटता था, मुझे तुम कसूरवार लगती, क्योंकि तुम्हारी ज़ात में इतना खोता जा रहा था कि मेरी दिलचस्पी बाकी चीज़ों में नहीं रही थी। मुझे पता है तुम यकीन नहीं करोगी, पर जब से तुम मेरी ज़िंदगी में आई हो, मैंने शराब को हाथ तक नहीं लगाया, ना चरस पी है, और किसी लड़की से मिलना तो दूर, बात करने का भी दिल नहीं चाहता। मुझे रोज़ इतनी कॉल आती हैं, मैसेज आते हैं। हैदर ने कहते हुए अपना फ़ोन उसकी तरफ बढ़ाया। पहले इसमें लड़कियों के ढेरों नंबर थे, अब इसमें तुम्हारे नंबर के अलावा कोई नंबर सेव नहीं था रहा है। हजरा बुत बनी उसकी तरफ देख रही थी। मुझे कभी कोई ख्वाहिश नहीं रही, जो चाहता था मिल जाता था, लेकिन तुम्हारे बाद मुझे एहसास हुआ कि मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश सुकून है, और मेरा सुकून तुम बनती जा रही हो। मैं परेशान था, भाई नाराज़ रहने लगा, मेरा ध्यान नहीं था। मैं जुम्मा पढ़ता हूँ, तुम्हें पता है ना, हमेशा अपनी ताकत ही मांगी, पर अब मैं ताकत नहीं मांगता, सुकून मांगता हूँ। जब मैं नूरानी गया तो मैंने तुम्हारे लिए इन गारों और पहाड़ों को पार किया। वहाँ जाकर मैंने तुम्हारे लिए बहुत दुआ की। मुझे खौफ था जिस दिन तुम्हें मेरी हकीकत मालूम होगी तुम मुझे छोड़ दोगी, और ये सोचती मेरी रूह फना हो जाती है। मैं तुम्हें कभी धोखा नहीं दे सकता, कभी भी नहीं देना चाहता था, लेकिन मेरी सच्चाई तुम्हारे लिए धोखा बनती गई। तुम्हें बताने की बहुत बार कोशिश की थी, लेकिन मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता था। उसने सर झुका लिया। खजरा की आंखों से आंसू बहने लगे, शायद वो खुद भी जब्त करने की कोशिश कर रहा था। उसकी गहरी सांसें यही बता रही थी, मुझे कभी पता नहीं था कि मैं एक नाजुक सी लड़की के आगे इतना कमज़ोर हो जाऊंगा, इतना झुक जाऊंगा। मुझे जानने वालों के लिए एक बहुत बड़ा धचका होगा, पर मुझे परवाह नहीं है। जब तुम कल मेरे पास आई तो तुम्हारी आंखों में सब कुछ था सिवाय नफरत के, और इस सब कुछ में कहीं मुझे दबी दबी मोहब्बत दिखाई दे रही थी। जब तुमने कहा कि फैसला अभी बाकी है, तो मुझे लगा तुम फैसला करके आई हो, और आखिरी फैसला मुझ पर छोड़कर गई हो। खजरा ने चौंक कर गर्दन उठाई। इसी पल दोनों की नजरें मिली थी। मैं इतना ज्यादा कभी महसूस नहीं करता, लेकिन तुम हमेशा मुझे गहरी सोच में डाल देती हो। कल भी ऐसा ही हुआ। हैदर गहरी सोच लेते हुए बोला, तुम्हारे जाने के बाद मैंने सोचा जैसा तुमने कहा था कि तुम्हारी गैर मौजूदगी में जो महसूस हुआ उसे समझने की कोशिश करूं। वो सर झुकाए कह रहा था, और तुमने कहा था तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारी कमी महसूस हो तो फैसला अभी बाकी होगा। हैदर कहते कहते रुक गया। तो क्या महसूस किया आपने जनाब हैदर पठान साहब? हिजरा के लहजे में गहरा तंज था। मैंने महसूस किया, मुझे एहसास हुआ कि तुम्हारी गैर मौजूदगी में मेरा कोई वजूद है ही नहीं। फिर मेरे लिए फैसला आसान हो गया। वो हार गया था, उसने ये बात मान ली थी। खिजरा शजद रह गई। मतलब आप मेरे लिए अपनी दुनिया छोड़ने को तैयार हैं? वो बेयकीन सी थी। वो मेरी दुनिया थी ही नहीं, मेरी दुनिया का एहसास तुम हो। मैं तुम्हारे लिए कुछ भी छोड़ सकता हूँ, बस तुम मुझे मत छोड़ो। हैदर बामुश्किल बोला था। खिजरा का दिल लम्हे भर के लिए धड़कना भूल गया। वो यकटक हैदर का चेहरा देखती रही। हैदर खौफजदा नजरों से उसकी जानिब देख रहा था। खिजरा को लगा उसका एक जुमला इस
اس پٹھان جیسے مضبوط انسان کو یہی ڈھا سکتا ہے اور ایک ہی جملہ اس کی خوفزدہ نگاہوں میں جان ڈال سکتا ہے، میں آپ کو نہیں چھوڑ رہی ہوں حیدر، صرف اس لیے کہ مجھے لگتا ہے میرے بغیر آپ بالکل اکیلے ہیں۔ خضرا کا لہجہ بھرایا تھا۔ حیدر کی آنکھوں میں اسی پل زندگی کی جوت جگی تھی۔ اس نے سر ثابت میں ہلایا تھا، بے یقینی سے اس کی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ اس کی آنکھوں میں نمی ابھرتی رہی۔ آپ میرے سامنے رو سکتے ہیں۔ خضر نے ہاتھ اٹھا کر اس کی دائیں آنکھ کے کنارے اٹکا آنسو چن لیا۔ حیدر اسی پل برف بن کر رہ گیا، نہ وہ ہنس سکا نہ رو سکا۔ خضرا گہری سانس بھرتی ہوئی اس کو ایک طرف کرتی وہاں سے جانے لگی۔ کچھ دور کھڑی ربیہ نے خضرا کو جاتے دیکھا تو خود بھی تیزی سے اس جانب دوڑنے لگی۔ جاتے جاتے بھی سہمی ہوئی نگاہ اس نے حیدر کے وجود پر ڈالی جو اس وقت اس کی طرف نہیں دیکھ رہا تھا، وہ کسی اور ہی جہاں میں پہنچا ہوا تھا۔ نادر اڈے پر موجود تھا۔ کئی فون کرنے کے باوجود حیدر نے اڈے کا ایک چکر تک نہ لگایا تھا۔ نادر جلے پیر کی بلی کی ماں جہاں سے وہاں چکر کاٹ رہا تھا، اسے اپنا سب کچھ جاتا نظر آ رہا تھا۔ حیدر اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری تھا۔ حیدر تھا تو طاقت تھی۔ ایسے کمانڈر سالوں میں تیار ہوتے تھے۔ نہ ڈر ہونا موت کے خوف سے آری، بد لحاظ بھٹ دھرم۔ حیدر میں وہ ساری خوبیاں تھیں جو ایک گینگ وار کمانڈر میں ہونا ضروری تھی۔ وہ ضدی تھا۔ اس کی ضد نے ہی نادر کی پہنچ کو چند گلیوں سے پھیلا کر پورے علاقے تک لا چھوڑا تھا۔ وہ حیدر ہی تھا جس کی ہر دھرمی نے اس علاقے کے ایک ایک مخالف گینگسٹر کو قبر میں پہنچا دیا تھا۔ وہ خطرناک حد تک ضدی اور بے خوف تھا۔ نادر کو پوری امید تھی کہ مزید چند سالوں میں ہی وہ سارے شہر کو اپنی حد میں لے آئے گا، لیکن حیدر کا یوں رخ پھیر دینا حیدر کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تھا۔ وہ کسی قیمت پر حیدر کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ وہ پریشان صورت لیے حال کے چکر لگا رہا تھا جب راجو اور جانی اندر داخل ہوئے۔ وہ حد سے زیادہ پرجوش لگ رہے تھے۔ استاد، لڑکی کا پتہ چل گیا ہے؟ راجو نے چھوتے ہی کہا۔ نادر نے جھٹکے سے گردن گھمائی۔ اس کی آنکھیں چمک اٹھی۔ کون ہے وہ سالی؟ اس نے ساتھ ہی کئی گندی گالیاں نکال دی تھیں۔ استاد، آپ کے گھر کے نیچے رہتی ہے، پہلی منزل پر، خضرا نام ہے، ماں کے ساتھ رہتی ہے، ماں کا نام رابعہ ہے، اسی کالج میں پڑھتی ہے جہاں حیدر بھائی گھسا تھا، جانی نے اشتیاق سے کہا۔ نادر ساخت رہ گیا۔ دھت تیری کی، بچہ بغل میں ڈھنڈورا شہر میں، سالا میرے کو کیسے پتہ نہیں چلا؟ نادر نے سر جھٹک کر غصے سے کہا۔ اسی پل محسن اندر داخل ہوا۔ راجو اور جانی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ محسن نے جانتی نگاہ ان دونوں پر ڈالی اور پھر نادر کی جانب دیکھا۔ بھائی کیا کر رہے ہو؟ محسن نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ تیرے کو بتا دوں، تو باپ ہے میرا سالم ہے؟ نادر گڑگڑایا۔ چلو لڑکو۔ نادر اپنی بندوق سنبھالتا باہر کی جانب بڑھا۔ راجو اور جانی سمیت کئی اور لڑکے بھی باہر کی جانب بڑھنے لگے۔ محسن فوراً ان کے پیچھے لپکا۔ بھائی لڑکی معصوم ہے، بھائی چیتا مر جائے گا، بھائی کچھ مت کرنا، بھائی بات تو سنو۔ محسن دیوانہ وار ان کے پیچھے لپکا۔ نادر نے رک کر اسے قہر آلودہ نگاہوں سے گھورا۔ بھائی درخواست ہے بھائی۔ محسن نے روانسا ہو کر ہاتھ جوڑے۔ نادر اسے پیچھے دھکیلتا اپنی گاڑی میں سوار ہوا۔ اس کے ساتھ ہی باقی لڑکے ہائی لیکس کے پیچھے سوار ہوئے۔ محسن نے فوراً حیدر کا نمبر ملایا جو بن جا رہا تھا۔ محسن کا ساتھ جھوکا، تو رہ گیا، یا خدا خیر کر۔ محسن تیزی سے اپنی بائک کی جانب دوڑا تھا۔ نادر پنچولی لڑکوں سمیت سیڑھیاں چڑھ رہا تھا۔ اسی پل محسن بھاگتا ہوا اوپر کی جانب بڑھتا نظر آیا۔ اوے رک! نادر نے پشت سے اس کی شرٹ کو دبوچ کر اسے روکا۔ بھائی نہیں کرو ایسا بھائی۔ محسن پھر کڑلاتے ہوئے بولا۔ سالے تو بہت حرامی ہے کتے، رک ادھر ہی چل تو میرے ساتھ، بڑی آگ ہے تیرے میں بھی۔ نادر اسے بھی ساتھ گھسیٹتا کونے والے فلیٹ کی طرف بڑھنے لگا۔ وہ فلیٹ خضرا کا تھا۔ ان لوگوں نے دھڑا دھڑ گیٹ بجانا شروع کیا۔ جب تک گیٹ نہ کھلا وہ زوردار انداز میں بجاتے رہے۔ دفعتاً گیٹ کھلا۔ گیٹ کھلتے ہی وہ اندر داخل ہوتے گئے۔ رابعہ خاتون الجھن میں گھری، چند قدم پیچھے ہٹی۔ آنے والے لوگوں کے ہاتھوں میں بھاری ہتھیار دیکھ کر وہ لمحے بھر کو دھک سے رہ گئی۔ کون ہیں آپ لوگ؟ وہ ان سب کو خوفزدہ نظروں سے دیکھتی پوچھنے لگی۔ محسن بھی ساتھ ہی کھڑا سلامتی کی دعائیں کر رہا تھا۔ اسی پر خضرا اپنے کمرے سے نکل کر آئی۔ ان پر نگاہ پڑتی وہ یک دم سہم کر دوبارہ اندر جانے لگی۔ اوے رک! نادر نے گرجدار آواز میں کہا۔ خضرا اندر جاؤ تم، ربیہ خاتون لہجتے لہجے میں بولی۔ اوے تو یہ ہے خضرا؟ نادر
रबिया खातून को एक तरफ धकेलता आगे बढ़ा। रबिया खातून तीर की तेजी से खजरा की तरफ लपकी। नादर ने पिस्तौल से इशारे से रबिया खातून को पीछे हटने का इशारा किया। क्या चाहते हैं आप लोग? कौन है आप? रबिया खातून बुरी तरह परेशान होती खौफजदा लहजे में सवाल करने लगी। नादर कहर आलूदा निगाहों से खजरा का बातूर जायजा ले रहा था। ये है वो लड़की? ये? नादर ने सदमहरी से कहते पीछे खड़े लड़कों की जानिब देखा। इस छटाक भर की मामूली लड़की का दीवाना बना फिर रहा है साला, वो गराया। खजरा बेखौफ निगाहों से उसकी जानिब देखती रही। क्या मतलब है? क्या बकवास कर रहे हो? निकलो मेरे। चुप! नादिर ने राबिया खातून को देखकर दहशती से कहा। क्या है भाई तेरे में? हाँ, ना शक्ल तेरी हूरों वाली है, ना कद है, ना काट है। वो वक्ता हैरत था। मेरे को तो लगा आसमान की हूर जमीन पर उतर आई होगी, जिसके लिए मेरा चीता बावला हुआ जा रहा है। तेरे से लाख गुना हसीन तो उसके घर की सफाई करके जाती है क्या इसमें? मेरे तो ये समझ नहीं आ रही। उसने हकारा से कहते पलट कर अपने लड़कों को देखा। भाई मैं तो समझा क़यामत होगी, इधर तो मामला है उल्टा है साला। सही बोला है जिसने बोला है, ये इश्क बड़ी कुत्ती चीज है। नादर हंसते हुए पलटा। खजरा चुपचाप खड़ी उसे देखती रही। बेटी पर ध्यान दो, मरने पर तुली है, बच्ची है अभी। मैं मारना नहीं चाहता इसको। नादर ने कहर आलूदा निगाह दरवाजे के साथ लगी खजरा को देखते हुए अपनी पिस्तौल की नाल पर फूंक मारी। हो कौन तुम? राबिया खातून ने दरकशीती सवाल किया। उसके सब्र का पैमाना लरबरेज हो चुका था। नादर पंचोली नाम है मेरा, इस इलाके का मालिक हूँ। नाम तो सुना ही होगा। अपनी शहजादी को समझाओ मेरे चीते से दूर रहे। हैदर पठान, दूर रहे इससे। सुना? दूर रहे वरना। उसने पिस्तौल का रुख खजरा की तरफ किया और एक गहरी निगाह उस पर डालता बाहर निकल गया। उसके पीछे वो सब भी एक एक करते निकलते चले गए। तुम खजरा, मुझे यकीन नहीं आ रहा। कह दो ये गलतफहमी है, बढ़कर कुछ नहीं है। राबिया खातून कबकबाते लहजे में बोली। इनकी बेयकीन निगाहें खजरा के झुके सर पर थी। जवाब दो, कह दो झूठ है ये सब। वो चिल्लाई। खजरा का बाजू झंझोड़ते हुए उन्होंने उसे पुकारा, लेकिन खजरा खामोश खड़ी रही। खजरा कुछ पूछ रही हूँ मैं। कौन है ये हैदर? राबिया खातून के जहन में झमक्का हुआ। क्या वो हैदर जो? या मेरे अल्लाह! राबिया खातून सर पकड़ती जमीन पर बैठी चली गई। खजरा यूं ही सुत्ते में खड़ी रही। यकदम गुस्से में भरी वो अपनी जगह से उठी और खजरा के करीब आई। क्या जो वो कह रहा था सच था? राबिया खातून ने उसका बाजू हिलाया। खजरा ने निगाहें उठाते हुए माँ की तरफ देखा और साबत में सर हिला दिया। राबिया खातून की निगाहें हैरत से फैली। अगले ही पल एक जोरदार थप्पड़ खजरा के चेहरे पर लगा था। वो निखराती हुई दीवार से जा लगी। बेहया, बेशरम, तुम तो ऐसी ना थी। वो चिल्लाई। तुम्हें इश्क व आशिकी के लिए एक गुंडा ही मिला था? राबिया खातून ने आगे बढ़कर उसे बेदरिए मारना शुरू कर दिया। खजरा चुपचाप खड़ी मार खाती रही। उसने उफ तक ना की थी। राबिया खातून खुद ही मारते मारते थक कर रुक गई और वहीं बैठकर रोने लगी। नादर अंदरूनी हाल में बैठा सिगार के गहरे कष्ट लगा रहा था। करीबी राजू और जानी खड़े थे। मौसम कुछ फासले पर बैठा खामोशी से जमीन को घूर रहा था। दफाता झटके से हाल का दरवाजा खुला और हैदर अंदर दाखिल हुआ। उसका चेहरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख हो रहा था। आ गया तू? नादर फौरन अपनी जगह से उठता नरमी से बोला। परी के घर क्यों गए थे? उसने तलखी से पूछा। मौसम चौकन्ना होकर सीधा हो बैठा। मैं सिर्फ देखने गया था। नादर सुकून से बोला। हैदर के जबड़े भीज गए। देख भाई, देखो मैं कह रहा हूँ, ये तमाशे नहीं करो, खत्म करो इस टंडे को। और वो मेरी मोहब्बत है, मजाक नहीं है, ना कोई तमाशा जिसे देखने चले गए इन कुत्तों को लेकर। ऐसे ही अपनी बीवी दिखाने मैं ले जाया करूँ इनको। हैदर दरकशी से बोला। नादर का पारा हाई होने लगा, लेकिन वो बर्दाश्त किए खड़ा रहा। और तुम सब भी सुन लो, घुटनों से काट दूंगा टांगे अगर आज के बाद उस घर के आसपास भी दिखे तो। वो राजू और जानी की जानिब देखकर घबराया। वो उस फौरन सहम कर सर झुका गए। चीते, तेरी अक्ल तो घुटनों में जा सोई है। वो तेरे लायक है क्या? तुझे बरीहा पसंद थी ना, अपनी भाभी की बहन। मैंने तेरे को इससे दूर रहने को कहा तो मान गया। मैं इसी से तेरी शादी करवाऊंगा। तेरे को पसंद थी ना? वो मुझे शादी के लिए पसंद नहीं आई थी ना, मेरे को इससे मोहब्बत थी। इस जैसी हजारों आकर चली गई। परी का मामला दूसरा है, उसको नहीं छेड़ो, मैं पागल हो जाऊंगा। नहीं देखूंगा, तुम मेरे भाई हो, बता रहा हूँ। हैदर ने शहादत की उंगली उठाते हुए कहा। साले हरामजादे, तेरे को मैंने
سکھایا ہے لحاظ نہیں کرنا؟ تیرے کو یہ نہیں بولا تھا کہ میرا بھی نہ کرنا؟ کتے یہی گاڑ دوں گا۔ نادر اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے دھاڑا۔ ہاں آؤں؟ ہاں آؤ، گاڑ دو، آؤ۔ حیدر بھی آگے بڑھا۔ محسن چست لگاتا آگے آیا۔ کیا ہو گیا یار، ایسے مسئلے کا حل تھوڑی نکلے گا؟ محسن نے اسے پیچھے کیا۔ نادر خون آلودہ نگاہوں سے حیدر کو دیکھتا رہا۔ میں آخری بار کہہ رہا ہوں، میری پری سے دور رہنا، میں سب کو چیر پھاڑ دوں گا۔ حیدر شہادت کی انگلی سے ان سب کو دھمکاتا ایک زوردار لات قریب رکھی کرسی کو رسید کرتا وہاں سے چلا گیا۔ حیدر نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ زندگی کبھی اتنی مشکل ہو جائے گی کہ سانس لینا تک محال ہوگا۔ وہ بے چینی سے کبھی لاؤنج میں تو کبھی اپنے کمرے میں چکر کاٹ رہا تھا۔ اسے یاد ہی نہ تھا کہ اس نے کب کھانا کھایا تھا۔ بھوک کا احساس مر چکا تھا۔ اسے شدت سے خنزرہ کی یاد آ رہی تھی۔ وہ اس کی آواز سننا چاہتا تھا، اس سے بات کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کا فون بند جا رہا تھا۔ وہ کئی دفعہ کوشش کر چکا تھا، لیکن ہر بار ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ آخر کار تنگ آ کر اس نے محسن کو کال کی۔ کیا ہوا؟ محسن نے فون اٹھاتے ہی فکر مندی سے پوچھا۔ چرس ہے تیرے پاس؟ حیدر نے سوال کیا۔ چرس کیوں تیرے پاس نہیں ہے؟ محسن نے الجھ کر پوچھا۔ نہیں ہے، میں نہیں پیتا ہوں اب، لیکن نیند نہیں آ رہی، مجھے سر درد کر رہا ہے، لا دے مجھے شراب کی بوتل ساتھ لانا۔ حیدر نے کہہ کر فون بند کر دیا اور جیکٹ پہنتا گھر سے نکلا۔ سیڑھیاں اترتا نیچے آیا۔ پہلی منزل کے قریب پہنچ کر اس کا دل شدت سے دھڑک کر ساخت ہوا۔ وہ بے چینی سے خضرا کے دروازے کو دیکھتا رہا، پھر چند قدم چلتا اس کے گیٹ تک آیا۔ گیٹ اندر سے بند تھا۔ گہری سانس بھرتا وہ نیچے چلا آیا۔ پارکنگ تک آ کر اس نے کھڑکی کی جانب دیکھا۔ وہاں خضرا کھڑی تھی۔ اس اندھیرے میں وہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ سکتا تھا، لیکن اس کی موجودگی کا احساس ہی روح کو شانت کر گیا۔ وہ تیزی سے چلتا کھڑکی کے بالکل نیچے آ کھڑا ہوا۔ پری، اس نے پکارا۔ آواز کسی قدر دھیمی تھی۔ خضرا کھڑکی کے پاس کھڑی ساکھ نظروں سے حیدر کو دیکھتی رہی۔ نیچے کسی قدر روشنی تھی، وہ حیدر کا چہرہ دیکھ سکتی تھی۔ اس کی آنکھوں کی بے چینی اس کی آنکھوں میں تڑپ تھی۔ خضرا کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے ہاتھ کے اشارے سے حیدر کو انتظار کرنے کا اشارہ کیا۔ حیدر کے دل کی دھڑکنیں تیز ہوئیں۔ خضرا کھڑکی سے ہٹ گئی۔ حیدر وہیں کھڑا یا کٹک کھڑکی کو دیکھتا رہا۔ اسے لگا وہ کوئی خط بھیجے گی۔ وہ یوں ہی آنکھیں کھڑکی پر جمائے کھڑا رہا۔ کئی منٹ یوں ہی گزر گئے۔ حیدر! آواز پر وہ جھٹکا کھا کر پلٹا۔ وہ سیڑھیوں کی راہ پر کھڑی تھی۔ حیدر تقریباً دوڑتا ہوا اس کے قریب پہنچا۔ پری، تو تم کیسی؟ تمہاری امی؟ حیدر بے رتبی سے بولا۔ خضرا کچھ کہے بنا اس کا ہاتھ تھامتی اسے پارکنگ ایریا کی طرف لے گئی۔ حیدر بے جان بت کی طرح اس کے ساتھ کھنچتا چلا گیا۔ وہ سامنے کھڑی ہاتھ میں پکڑے چھوٹے سے ٹفن باکس کو کھولنے لگی۔ کھانا نہیں کھایا ہوگا، خضرا نے استکی سے کہتے ہوئے ٹفن باکس اس کی جانب بڑھایا۔ بھوک نہیں ہے، حیدر استکی سے بولا۔ تھپڑ لگے گا تو بھوک بھی لگنے لگے گی۔ خضرا سر جھکائے خود ہی نوالا بنانے لگی۔ چہرہ اوپر کرو، حیدر نے کہا۔ خضرا نے سر اٹھایا۔ اس کے چہرے پر انگلیوں کے نشان تھے۔ حیدر کا دل دکھ سے بھر گیا۔ خضرا کچھ کہے بنا نوالا اس کے منہ تک لائی۔ حیدر نے چپ چاپ منہ کھول لیا۔ ابو کے انتقال کے بعد امی ڈپریشن کی مریضہ بن گئی تھی۔ رات کو نیند کی گولیاں کھائے بغیر نہیں سوتی۔ فون توڑ دیا ہے امی نے، بہت پریشان اور ناراض ہیں۔ خضرا کی آواز گئی بھرائے لہجے میں۔ کہتے کہتے اس نے دوسرا نوالا اس کی طرف بڑھایا۔ حیدر نے بے دلی سے سر نفی میں ہلایا۔ کھا لے یار، خضرا چڑھ کر بولی تو ناچارہ اسے منہ کھولنا پڑا۔ مجھے نہیں پتا ہمارا مستقبل کیا ہے حیدر، لیکن وہ ہمارا ہی رہے گا، میرا یا آپ کا نہیں ہوگا۔ پریشان مت ہو، آپ کے ساتھ ہوں، میں رہوں گی، اور اپنے بھائی سے کہہ دیجیے گا خضرا ان کی دھمکیوں سے نہیں ڈرتی۔ آخر میں اس کا لہجہ بھر گیا۔ وہ تمہیں کبھی نقصان نہیں پہنچائیں گے، ان کو پتا ہے تم کیا ہو۔ حیدر نے سنجیدگی سے کہا۔ اب کبھی تمہارے آس پاس تو کیا دور دور تک نہیں آئے گا کوئی۔ حیدر نے ہاتھ بڑھا کر اس کے گال پر بہتا آنسو چن لیا۔ جاؤ اب، حیدر نے اس کا سر سلاتے ہوئے نرمی سے کہا۔ وہ کس قدر پرسکون ہو گیا تھا۔ میں بہت جلد خود کو اور تم کو اس سب سے نکال لوں گا، اس نے کہا۔ مجھے شدت سے اس دن کا انتظار ہے۔ خضرا ہلکا سا مسکرائی اور آخری نوالا اس کے منہ میں ڈالا۔ حیدر نیم نگاہوں سے اس کی جانب دیکھتا رہا۔ خضرا کچھ پل اس کی طرف دیکھتی رہی، پھر وہاں سے چلی گئی۔ حیدر یک ٹک اسے جاتے ہوئے دیکھتا رہا۔ کچھ فاصلے پر محسن کھڑا تھا۔ خضرا کے جاتے ہی وہ اس کے قریب آیا۔ تجھے کھانا کھلا رہی تھی؟ محسن نے پوچھا۔ حیدر نے ثابت میں سر ہلا دیا۔ اس کی نگاہیں اب کھڑکی پر تھی۔ اسے یقین تھا اب وہ وہیں آئے گی۔ محسن اس کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھنے لگا۔ وہاں کیا دیکھ رہا ہے؟ تو نیچے دیکھ کتے، پری کی کھڑکی ہے۔ حیدر نے اسے کہنی ماری۔ خبیث،
कभी मुझे थोड़ी पता था। मोहसिन चिढ़कर बोला, पकड़, ये तेरी बोतल है, ये चस, ये बर्गर भी लाया, ले जा वापस, मुझे नहीं खाना पीना अब कुछ भी। हैदर मुस्कुराते हुए खिड़की की जानिब देखता रहा जहाँ खिजरा खड़ी थी। मोहसिन ताज्जुब भरी निगाहों से उसका चेहरा देखने लगा। मैं इतनी सर्दी में तेरे लिए ख्वार हो रहा था और तू इधर अपनी लैला के हाथों से निवाले ठूसे गया। मोहसिन ने उसको जोरदार मक्का रसीद किया, जा रहा हूँ मैं ऊपर, यहीं सो जाऊंगा आज, दीदार से फुर्सत मिल जाए तो ऊपर आ जाइयो। मोहसिन बुड़बुड़ाता हुआ ऊपर की जाने बढ़ गया। कुछ लम्हों बाद खजरा ने भी हाथ के इशारे से उसे घर जाने का कहा और खिड़की से हट गई। हैदर मुंह बनाता खुद भी ऊपर की जानिब बढ़ गया। तुझे एक बात बताऊं मोहसिन, हैदर स्टूल लिए अलमारी के ऊपर झांक रहा था। क्या बात है, और ये तू अलमारी पर क्या ढूंढ रहा है? मोहसिन ने उलझ कर पूछा। हैदर के लिए लाया हुआ बर्गर वो खुद ही खा रहा था। जो ही हैदर के हाथ में ब्रेसलेट लगा वो जस्ट लगाकर नीचे उतरा। उसने मोहब्बत से ब्रेसलेट को देखा और फिर मोहसिन को देखा। ये परी ने दिया था। हैदर ब्रेसलेट हाथ में बांधता बोला। मोहसिन ने एक नज़र ब्रेसलेट पर डाली। अच्छा, और बात क्या थी? मोहसिन ने पूछा। मैं बिल्कुल बदल गया हूँ, बहुत कुछ महसूस होता है लेकिन बस परी के लिए। हैदर ने तकिया सर के नीचे रखते हुए कहा और आंखें मूंद ली। क्या महसूस होता है? मोहसिन ने पूछा। वो मुझे बहुत चाहती है, किसी ने इतना प्यार नहीं किया, ज़ैनब ने भी नहीं। हैदर बोला। वो मेरी आंखों को भी पहचान लेती है, मैं जो नहीं कहता वो जान जाती है। बहुत अच्छी है मेरी परी। तेरी इस अच्छी परी ने तेरी जिंदगी में इतनी परेशानियां भर दी है। मोहसिन ने दबे लहजे में कहा। सुकून भी तो उसी के आने से आया है ना। वो मुझे जिंदगी में इतना सुकून दे सकती है तो क्या मैं परेशानियों को नहीं सह सकता? कुछ भी करूंगा मैं, बस वो साथ रहे। हैदर ने कहा। भाई ने सुबह कहा था शादी करवाएगा वरीना से, तेरे को पसंद थी ना? मोहसिन ने कहा। पसंद थी क्योंकि वो बहुत खूबसूरत थी। तब तो मैं ऐसा नहीं था, अब तो परी के अलावा मैं किसी को देखूं तक नहीं। उससे फुर्सत मिले तब किसी को सोचूंगा ना। भाई उससे शादी नहीं करवाएगा क्योंकि उसके लिए मुझे ये सब खत्म करना होगा, वरना उसकी मां नहीं मानेगी। ये सब छोड़ूंगा तो मना लूंगा उसकी माँ को जैसे तैसे करके। हैदर ने कहा। मोहसिन काट खाकर अपनी जगह से उठा। क्या छोड़ेगा? मोहसिन ने बेयकीनी से पूछा। दादागिरी। हैदर ने कहा। दादागिरी छोड़ रहा है? मोहसिन ने फटी निगाहों से उसकी जानिब देखते हुए कहा। हाँ, छोड़ रहा हूँ सब कुछ। मोहसिन बेयकीन था। नहीं, सब कुछ तो परी है, मैं सिर्फ ये दादागिरी छोड़ रहा हूँ। हैदर बोला। अबे उस्ताद, पागल हो जाएगा, क़यामत आ जाएगी। मोहसिन ने गुस्से से कहा। मैं उससे बड़ा पागल हूँ, फिर उसको पता है। हैदर गहरी सांस लेते हुए करवट बदल ली। मोहसिन साफ निगाहों से हैदर की पीठ को देखता रहा। वो नहीं जानता था आने वाला दिन क़यामत ढाने वाला है। कोई नहीं जानता था। अचानक हालात इस कदर बिगड़ जाएंगे। सुबह उठते ही नादर की काल ने हैदर को सुबह बखैर कहा, लेकिन अंदाज बताते थे ये सुबह खैर लेकर इसके लिए नहीं आई थी। खारी नगर जाना है, जल्दी आ जा। नादर ने छूते ही हुक्म दिया। क्यों, वहाँ क्यों जाना है? हैदर चौंका। अबे जल्दी आ साले, ये चींटियों के पार निकल आए हैं, धमकी देकर गए हैं मुझे, नादर ने कहा। हैदर ने मोहसिन को हिलाकर उठने का इशारा किया। आ रहा हूँ। बेदली से कहता वो पलंग से उतरा। वो नादर को साफ इनकार नहीं कर सका। वो नहीं बता सका कि वो मजीद खून खराबा करना नहीं चाहता, लेकिन उसने इरादा कर लिया था। वो इस इरादे पर अमल पैरा होने का इसने खुद से वादा भी कर रखा था। और वो और मोहसिन साथ निकल कर अड्डे में आए। हैदर की आमद पर नादर को धारस मिली थी। उसका रवैया भी हैदर से हमेशा की तरह नरमी और मोहब्बत भरा था। ये मोहब्बत और यकीन उसे सिर्फ हैदर पर था और ये बात सब जानते थे। एक जोरदार झड़प के नतीजे में पंचोली गैंग के 3 लड़के मारे गए थे। हैदर को भी कई खराशें आई थी, लेकिन इसका पलड़ा भारी रहा था। वो किसी भी लड़ाई में कभी नहीं हारते थे। इस वक्त तो कभी नहीं जब हैदर साथ हुआ करता था। उसकी फुर्ती और बेखौफी गैंग के दीगर लड़कों के लिए भी हिम्मत का बासित बनती थी। शाम गहरी होते ही वो लोग अड्डे पर लौट आए थे। फायरिंग करके जश्न मनाया जा रहा था। शराब की बेशुमार बोतलें मंगवाई गई थी। नादर भी बेहद खुश था, लेकिन हैदर का ध्यान खजरा पर लगा था। ना उसने हमेशा की तरह अड्डे की छत पर चढ़कर अंधाधुंध फायरिंग की थी, ना उसने नारे लगाए थे। अड्डे पर रश बढ़ता देख वो अपनी बुलेट प्रूफ जैकेट अंदरूनी हाल में
रखता बाहर निकल आया। गन उसकी जीन्स में अटकी हुई थी। मशीन गन उसने वहीं रख दी थी। किसी को बताए बगैर अपना चेहरा मास्क में छुपाता वो खामोशी से अड्डे से निकल गया। नादर ने उसे जाते हुए देखा तो उसकी रग रग में बेचैनी से राहत कर गई। उसने बेइख्तियार पहलू बदला था। दिल ही दिल में उसने खिजरा को कई गालियां दी थी। उसे उम्मीद थी हैदर जल्द संभल जाएगा, लेकिन वो नहीं जानता था कि ना खिजरा हैदर से दूर हुई थी, ना हैदर उसे छोड़ने का इरादा किया था। हैदर ने बाइक पार्किंग में रोकी तो और पहली निगाह खिजरा की खिड़की पर डाली। खिड़की बंद थी। हैदर को कुदरत मायूसी हुई। तेजी से सीढ़ियां चढ़ता हुआ पहली मंजिल तक आया। कदम अपने आप खिजरा के घर की तरफ बढ़ने लगे। वहां तक आती एक पल के लिए उसका दिल रुका। दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। हैदर दिल ही दिल में परेशान होता ऊपर चला गया। यूं तो अक्सर वो दोनों बाहर मार्केट तक जाती थी, लेकिन जाने क्यों आज उसे कुछ बदला सा लगा। घर के बाहर रखी क्यारियां भी गायब थी। हैदर काफी देर लॉन्च में बैठा बेध्यानी से टीवी देखता रहा, फिर दोबारा नीचे आया। होम्स घर पर ताला था। यूं ही वो वक्फे देखने आता रहा और ताला उसे मुंह चढ़ाता रहा। रात गहरी होते ही उसकी परेशानी बढ़ने लगी। वो सारी रात बेचैनी से अपने घर में चक्कर काटता रहा। सुबह होती वो दोबारा दौड़ता हुआ नीचे आया था। जब जब वो ताले को देखता उसके दिल में दर्द उठता। दोपहर के करीब उसे नादर ने फोन किया और अड्डे पर आने का हुक्म दिया। हैदर ने तबीयत खराबी का बहाना करके आने से इनकार किया और बेदिली से पलंग पर गिरा। काफी देर बेचैनी से पलंग पर करवटें बदलने के बाद आखिरकार वो सो गया था। राबिया खातून खिजरा को लिए अपने भाई के घर चली आई थी। ये फैसला उन्होंने भाई को तमाम सूरत हाल बताने के बाद किया था, लेकिन वो ये बता नहीं सकी थी कि खिजरा खुद भी इस सड़क छाप गैंगवार कमांडर की चाहत में गिरफ्तार थी। अफरोज साहब एक रिटायर्ड टीचर थे जिनका अपना छोटा सा घर था। इनका बेटा खिजरा से चंद साल ही बड़ा था। बाप की तरह वो भी एक गवर्नमेंट स्कूल में उस्ताद की हैसियत से फायज था। राबिया खातून जो पहली भाई से बेटी के लिए उम्मीदवार थी, अब उन्होंने बाकायदा खिजरा के लिए इनसे बात कर ली थी। शरीफ और इज्जतदार लोग थे, फौरन मान गए। राबिया खातून के दिल से एक बहुत बड़ा बोझ छिड़क चुका था। अब वो कुदरत पुरसुकून थी, जबकि खिजरा इतनी ही परेशान और बेचैन थी। राबिया खातून ने उसके एहतजाज को एक कान से सुनना भी गवारा ना किया। खिजरा कमरे में पड़ी फिकत रोती रहती थी। हैदर से राब्ता करने की भी कोई राह नहीं थी और इस लाचारी ने उसे मजीद दिल बर्दाश्त कर दिया था। दूसरा दिन आज पहुंचा था और हैदर की हालत यूं थी कि काटो तो लहू नहीं। 2 दिन में ही उसका रंग लट्ठी के बाद सफेद हो पड़ चुका था। इस वक्त भी वो सर थामे पलंग पर बैठा था। बाल बिखरे, चेहरा किसी सदियों के बीमार सा लगता था। रह रहकर उसका शक नादिर पर जा रहा था। वो बामुश्किल खुद को रोके हुए था, लेकिन अब मजीद इंतजार मुश्किल था। अटल फैसला करते ही वो अपनी पिस्तौल जीप में आटता घर से निकल आया। वो सबसे पहले अड्डे पर आया था। अड्डे पर मामूल के काम जारी थे। नादर से देख कर ठटका था। मोहसिन जो इसकी हालत से पहले ही वाकिफ था, इस अंदाज पर मजीद डर गया। आ गया, तबीयत कैसी है? नादर ने उसकी सुर्ख आंखों को पढ़ने की नाकाम कोशिश करते हुए सवाल किया। मेरी परी कहाँ है? हैदर ने पहले सवाल यही किया। नादर ने नासमझी से उसकी जानिब देखा। तेरी परी का मेरे से क्या वास्ता है? नादर ने कंधे झटकते हुए कहा, तुम्हारा ही तो वास्ता है, मेरा सुकून बर्दाश्त नहीं हो रहा। वो चिल्लाया। बाकी तमाम लड़के भी अपने काम छोड़कर हैदर की जानिब मुतवज्जो हुए। देख चीते, इस बेकार से तमाशे से बेजार हो गया हूँ। सुधर जा, मेरे सब्र का इम्तिहान ना ले। नादिर बेजारी से बोला। अबे तुम कर रहे हो तमाशा तो मेरे सब्र का इम्तिहान ले रहे हो। तुम्हें बोला था उसका मामला नहीं छेड़ो। वो जब्त की आखिरी हदूद तक चला आया। दादा ने पेशानी से माथा मसला, कहाँ है मेरी परी? क्या किया है उसके साथ? वो हलक के बल चलाया। उसके चेहरे से लगता था अभी रो पड़ेगा। आवाज कम कर साले, इधर ही तेरे को मैं गाड़ दूंगा। नादर भड़क कर बोला, नहीं करूंगा आवाज कम, सब बर्बाद कर दूंगा। बताओ किधर है वो, कहाँ है? उसने चलाती हुए गन निकालकर नादर पर तान ली। मौसम तेजी से आगे आया। हैदर ने पिस्तौल का रुख ऊपर करते हुए बेधड़क फायर खोल दिए थे। अड्डा गोलियों की थरथराहट से गूंजने लगा। सब झटकते हुए कोनों खुदरों में छुपने लगे। किसी में हिम्मत नहीं थी कि वो इनके बीच में आए। खुद मौसम भी पीछे हट गया था। हैदर के पागलपन से सब खूब वाकिफ थे। हैदर खुद भी साख्त रह गया था। इस पल से मामले की संगीनी का एहसास हुआ था। मेरी जान, मैंने कुछ नहीं किया उसे, मैं कुछ नहीं जानता, तेरी कसम। वो नरमी से बोला, लेकिन दिल ही दिल में वो खौफजदा था। तू कहाँ गई? हैदर धड़ा, मुझे क्या पता, जा ढूंढ, लेके जा लड़के ढूंढ अपनी परी को। मेरे को तेरे से कोई दुश्मनी नहीं
نہیں، تھوڑی ہے جگر ہے تو میرا، بیٹا ہے تو میرا، میں تو صرف تجھے بتانا چاہ رہا تھا عشق و عاشقی نہیں کرنی، اب کر لیا تو کیا کر سکتے ہیں، ڈھونڈ جا میں خود تیری شادی کرواؤں گا اس سے۔ دادا نے پینٹر بدل لیا تھا۔ حیدر کئی لمحے اسے جانچی نگاہوں سے دیکھتا رہا۔ کسی کی ضرورت نہیں ہے، اپنی پری کو میں خود ڈھونڈوں گا، سد مہری سے کہتا وہ گن جینس میں آہستہ باہر نکل گیا۔ کیا گیا میرا چیتا، ہائے میرے ہاتھ سے نکلا جا رہا ہے۔ جاؤ حرامزادو، ڈھونڈو اس خبیث کی اولاد کو، سالی کو زندہ زمین میں خود گاڑوں گا۔ وہ چیختا ہوا اپنی جگہ سے اٹھا۔ حیدر کو بھنک بھی پڑی تو تم سب ساتھ قبر میں جاؤ گے۔ اوئے محسن، تیرے کو بول رہا ہوں، سن لے، سب سے پہلے تیری قبر کھودوں گا میں۔ نادر اسے خبردار کرتا خود بھی اڈے سے نکل گیا۔ حیدر خضرا کے کالج کے باہر ہی اپنی بائک پر بیٹھا تھا، چہرے پر وہی سیاہ ماسک لگا رکھا تھا تاکہ پہچانا نہ جا سکے۔ اس کی نگاہیں کالج کے گیٹ پر جمی تھی، آنکھوں میں عجیب سی ویرانی چھائی ہوئی تھی۔ کافی دیر گزرنے کے بعد آخر لڑکیاں باہر آتی دکھائی دی۔ وہ متلاشی نگاہوں سے ہر چہرے کو دیکھتا رہا، خضرا ان میں نہیں تھی۔ دفعتاً اس کی نگاہ پربیہ پر پڑی جو ہاتھ میں کتابیں لیے باہر آتی دکھائی دی۔ حیدر نے اپنی بائک کو کک ماری اور کچھ فاصلے سے اس کا تعاقب کرنے لگا۔ کالج سے کچھ فاصلے پر بس اسٹاپ تک آتے حیدر نے اسے آ لیا۔ یوں اپنے سامنے حیدر کو دیکھ وہ پل بھر کو سہم گئی۔ حیدر کا چہرہ چھپا ہوا تھا لیکن وہ اب اسے پہچاننے لگی تھی، اس لیے وہ ماسک میں ہی اسے پہچان گئی۔ کیا ہوا حیدر؟ پربیہ نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ پری کہاں ہے؟ حیدر نے سوال کیا۔ کیا مطلب؟ وہ اپنے خوف پر قابو پاتی بولی۔ حیدر کی سرخ آتش ہوتی آنکھوں اسے ڈرا رہی تھی۔ مطلب یہ کہ پری کے گھر پر 3 دن سے تالا لگا ہوا ہے۔ وہ کہاں ہے؟ یہ مجھے کیسے پتا ہوگا؟ ویسے ہی آپ کی وجہ سے اس کی امی نے مجھے بہت ڈانٹا تھا، انہیں لگا میں نے خضرا کو آپ سے بات کرنے کا کہا۔ کلاس اسٹارٹ ہو چکی ہے لیکن آنٹی اسے کالج نہیں بھیج رہی، نہ میری اتنے دن سے ان سے بات ہوئی ہے۔ پربیہ نے تیزی سے کہا۔ تو تم نہیں جانتی کہ وہ کہاں ہے یا کہاں ہو سکتی ہے؟ حیدر نے سد مہری سے سوال کیا۔ نہیں پتا ہوتا بھی تو آپ کو نہ بتاتی، وہ چڑھ کر بولی۔ حیدر نے سرخ ہوتی نگاہوں سے اسے گھورا تو پربیہ تھوک نگل کر نظریں چلا گئی۔ پہلے وہ کہاں رہتی تھی؟ حیدر نے پوچھا۔ ناظمہ آباد میں، اپنے آبائی گھر، پربیہ نے کہا۔ ایڈریس دو۔ حیدر نے اس کا بیگ چھین کر اندر سے کاغذ اور پین نکال کر اسے تھمایا۔ پربیہ احتجاجی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھی۔ وقت نہیں ہے میرے پاس، جلدی کرو، حیدر نے دستکشی سے کہا۔ پربیہ نے ایک روانسی نگاہ اس پر ڈالی اور پتہ لکھنے لگی۔ اس کے علاوہ کون کون ہے اس شہر میں؟ اس کے رشتہ دار وغیرہ؟ 2 ماموں ہیں، ایک ملیریا میں رہتے ہیں، دوسرے کلفٹن میں۔ کلفٹن والے ماموں سے اس کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں، وہ دوسرے ملیریا والے ان کا بیٹا خضرا کا منگیتر ہے، پربیہ نے جان بوجھ کر واضح کیا۔ حیدر کے دل کو ایک آگ نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ایک قہر آلودہ نگاہ اس پر پربیہ پر ڈالی۔ قیامت تک پری حیدر کی ہی رہے گی، سمجھی؟ دستکشی سے کہہ کر اس نے پرچہ پلٹا اور اس کی طرف بڑھا۔ پربیہ اس کے انداز پر سہم کر خاموش ہوئی۔ ایڈریس دو ان کے دونوں ماموں کا، مجھے صرف ایک کا پتہ ہے، وہ بولی۔ لکھو، حیدر نے حکم دیا۔ پربیہ معلوماتی ایڈریس لکھنے لگی۔ زیادہ ہوشیاری نہیں کرنی، اگلی دفعہ واپس آ جاؤں گا اور اتنی نرمی سے بات نہیں کروں گا۔ حیدر نے اسے خبردار کیا۔ یہ نرمی ہے تو گولی چلانا آپ کی ہلکی پھلکی ڈانٹ ہوگی۔ پربیہ نے تن کر اس کی طرف دیکھا۔ حیدر نے اس سے ایک اور گھوری سے نوازا۔ پربیہ نے جھٹکنے کے انداز میں پرچہ اس کی طرف بڑھایا اور غسیلی نگاہ اس پر ڈالتی آگے بڑھ گئی۔ حیدر کی آنکھوں میں ایک نئی امید جاگی تھی۔ اس نے پرچی کو بطور دیکھتے ہوئے بائک سٹارٹ کی اور ایک طرف کو جھک کر آس پاس نگاہ ڈالتے ہوئے اس نے جس میں RC پستول نکال کر بائک کی ٹنکی کے نیچے بنے خفیہ خانے میں ڈال دی اور بائک کی رفتار بڑھا دی۔